वो डॉक्टर था, दहशतगर्द नहीं था वो, तो ये टैग हटना चाहिए। वो फेरी करता था मिल्टन को, वो ये करता था, वो कर, ये सब झूठ है। लेकिन मुदस्सिर का नाम इन्होंने सुबह 10:30 बजे का, क्या वो रात भर तड़पता रहा, क्या उसको गोलियां मारी थी पहले ही, हमें पता ही नहीं था। हमको फिर 10:30 बजे सुबह कहा कि वो भी शहीद हो चुके हैं, वो भी मर चुके हैं। मासूम तिम छुते ब्रोट के, वो बच्ची, ये एक छोटा लड़का है और वो बच्ची है, इनका क्या होगा? इसके मासूम बच्चे, उन पर क्या गुजरेगी कल जब वो स्कूल जाएंगे? उनसे कहेंगे ये दहशतगर्द के बेटे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ENN न्यूज़ और मैं जामिन पीरज़ादा। हैदरपुरा एनकाउंटर के बाद जो है कई सारे सवालातों ने जन्म लिया। इसी हवाले से मैं मौजूद हूँ इस वक्त डॉक्टर मुदस्सिर गुल के घर के यहाँ, और यहाँ पर उनके फैमिली मेम्बर्स भी मेरे साथ हैं, इनसे बात करेंगे। जी, आपसे जानेंगे कि हैदरपुरा एनकाउंटर हुआ, उस मामले में अभी जो है LG साहब ने ट्वीट किया कि इस पर मजिस्ट्रेट इंक्वायरी बिठाई दी जाएगी। इस पर आपका क्या कहना है? मजिस्ट्रेटल इंक्वायरी हो जाएगी, हम देखेंगे क्या होगा, विल सी व्हाट विल हैपन। इंक्वायरियाँ तो होती रहती हैं, कौन इंक्वायर करेगा, कौन क्या करेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। हमारे बच्चे पे एक टैग दिया गया है दहशतगर्द होने का। वो डॉक्टर था, दहशतगर्द नहीं था वो, तो ये टैग हटना चाहिए। वो फेरी करता था मिल्टन को, वो ये करता था, वो कर, ये सब झूठ है। ही वॉज अ सिंपल मैन, वॉज अ सिंपल सिटीजन, और खिदमत करता था कौम की। उसने कोई दहशतगर्दी नहीं की आज तक, हमारे में किसी बच्चे ने भी नहीं की है। तो ये टैग हटना चाहिए। बाकी ये लाश कहते हैं देंगे, आज देंगे, कल देंगे, परसों देंगे, वो तो वो ये जाने। इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी में क्या होगा, कौन इंक्वायरी करेगा, कैसे करेगा, विल सी इट व्हाट विल हैपन एंड देन विल सी। पहले मेरी अर्ज़ ये है आपसे भी और मीडिया, तमाम मीडिया से, इस पर लड़ लीजिए कि एक आम शहरी, एक शरीफ लड़का, इस पर इल्ज़ाम कैसे लग गए? ये जी वाइट कॉलर्ड दहशतगर्द था। व्हाट डू यू मीन बाय वाइट कॉलर्ड? ही वॉज अ वेरी गुड बॉय, ही वॉज अ डॉक्टर, ही वॉज डूइंग हिज जॉब पीसफुली, ही वॉज नॉट इन्वॉल्वड इन एनी केस, बिकॉज मैंने उसको पाला है हमारे घर में। और ये कह रहे थे घर वो मिल्टन को लाता था, कभी मैंने नहीं देखा है उसको, किसी के साथ भी नहीं। ये टैग पहले मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, आप ये आगे पहुँचाइए, ये टैग हटना चाहिए। इसके मासूम बच्चे, उन पर क्या गुजरेगी कल जब वो स्कूल जाएंगे? उनसे कहेंगे ये दहशतगर्द के बेटे, या इसकी मिसेस काम करती है, उसको कहेंगे ये दहशतगर्द की वाइफ है। ये टैग हटना चाहिए। ये मैं पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मीडिया वाले, तमाम मीडिया वालों से, ये इस पर गौर करें कि ये टैग इस पर जो दिया है, आज जी साहब ने कहा हमें बहुत पता है, ये इनको करता था, इनको पैसे देता था। इसको खुद पैसे नहीं थे तो ये क्या उनको देता? ये मजदूरी करता था, थोड़े बहुत इसके बाप के घर का गुजारा चलाता था, तो कहाँ से दहशतगर्दी की थी? बस मेरी यही रिक्वेस्ट है कि इस पर ये टैग हटना चाहिए। ये मिलिटेंसी का, ये दहशतगर्दी का, वाइट कॉलर्ड मिलिटेंट, ये नया ही नाम मैंने सुना है आजकल, तो ये हटना चाहिए। बाकी जो हुआ वो हुआ, ये रब का करना था, ये हमारी किस्मत में लिखा था। हमने बच्चा खो दिया, हमने हमारी जिगर का टुकड़ा खो दिया है, ये हम ही जाने, हम क्या जानते। आखिरी बार आपकी बात मुदस्सिर साहब से कब हुई थी? आखिरी बार कब हुए थे, मिले थे वो? जिस दिन एनकाउंटर हो गया उसी दिन सुबह जिस दिन एनकाउंटर हुआ, घर से निकले, जब घर से वो निकले, बस फिर जब 6:30 बज गए तो उसका फ़ोन बंद आता था। वहाँ कॉर्डन किया गया था, इसको पहले बुलाया गया था, आप ऊपर जाओ, फिर नीचे आओ, वो कौन है, आप चलो, आप आओ। फिर उन्होंने कहा ही नहीं, उन्होंने 3 का नाम लिया शाम को कि 3 बंदे हैं, उनमें एक है ये, एक है वो, एक है वो। लेकिन मुदस्सिर का नाम इन्होंने सुबह 10:30 बजे का, क्या वो रात भर तड़पता रहा, क्या उसको गोलियां मारी थी पहले ही, हमें पता ही नहीं था। हमको फिर 10:30 बजे सुबह कहा कि वो भी शहीद हो चुके हैं, वो भी मर चुके हैं। यहाँ पर मुदस्सिर साहब के वालिद साहब भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। तो तुह निश जानन आखिरी टाइमस कर गई तुम कत, तो मुदस्सिर साहबन पन्ने पत कम त्रो, तमिस क्या क्या आयालस मज कम तमिस रोजान? आखिरी कत गई, मैं अम दह एनकाउंटर शाम गो, अम दह सुबह 10 बजे गई, वार कर द्राव पन्निस कारस, डैडी बह नेर, मम्मी तो वो बह नेर। पत कोर 5 बजे बोझ खता मैं कारण बदनाम गोमुत, अस कोर फोन आव स्विच ऑफ। पत दोप फलान जाए सो एनकाउंटर चलान, वार वार गो मालूम कि यह फलान जाए स्पॉट से लगभग जाए। पत समझो मैंने खोलूँ फेसबुकस कि 2-3 नफर से गो शहीद कोड़क नाव तुंद,
تمہِ پَتہٕ کوٚرُکھ نہٕ اَسہِ دوٚپ یِم چھِ ٹھیٖک تیٚلہِ یِم آسَن یِمو سُچ آف آسان فون یِمَن تھٲیمٕتۍ پَتہٕ آو نفر دوٚپُن ہسا سُہ چھُ لگ بگ 1 بجے آو سُہ 1:30 بجے گٔے دوٚپُن سُہ ہسا چھُ گوٚمُت شہیٖد أسۍ گٔے PCR WCR SH اوس نہٕ تِمو مون مطلب تِمو دوٚپ اَسہِ چھُنہٕ پَتہ کِہیٖنۍ پَتہٕ آو نفرٕے دوٚپُن مےٚ کوٚر SH ووٚن فون دوٚپُن سُہ ہسا چھُ مُدثر چھُ تٔتھۍ منٛز مُدثر صٲبَس کۭتیاہ بَچہِ چھِ حظ مُدثر صٲبَس چھِ 2 بَچہِ حظ لٔڑکی 1 تہٕ لٔڑکہٕ 1 مسز چھِ رافیہ أمِس رافیہ چھُ أمِس ناو مسز تہٕ بَچہِ 2 معصوٗم تِم چھِو تۄہہِ برونٛٹھ کٕنۍ یہ چھوٹا لڑکا اور وہ بچی ہے ان کا کیا ہوگا ان کے پاس کوئی اور سورس نہیں ہے یہی واحد کمانے والا تھا اب جب انہوں نے اس کو لیبل دی تھی تو اس بچے کا کیا ہوگا یہ کل ملٹن کا بچہ ہے یہ جھوٹ یہ جو انہوں نے جھوٹ کہا ہے ٹی وی پر وہ یہ کہ یہ بڑے کاروباری تھے یہ بہت معاون تھے مددگار تھے ملٹنس کے یہ ہٹنا چاہیے پہلی ریکویسٹ ہماری یہ ہے اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہمارا بچہ شہید ہو گیا وہ ٹھیک ہے اب ان بچوں کا کیا ہوگا اس کی مسز کا کیا ہوگا رافیہ اس کی مسز کا نام ہے اس کا کیا ہوگا کل اس کو کہیں گے یہ وہ ملٹن کی بیوی ہے وہ نوکری کرتی ہے کل اس پہ لگائیں گے وہ SRO کی ملٹن کی بیوی اس کو نکالو کیا ہوگا اس کا کم سے کم وہ 2-4 پیسے تو کماتی ہے ہم نے یہ کہہ رہے ہیں کہ ان بچوں کی ریہیبلیٹیشن کے بارے میں آپ سوچیے واحد کماؤ تھا اس میرے بھائی کا یہ کیا کرے گا اس کو یہ تو سڑک پر ہے یہی آپ سے بھی ریکویسٹ ہے آپ اس بات کو آگے جائیے بھائی آپ کسی سے بھی پوچھ لیجئے یہاں ہول ایریا جو ہے حیدر پورہ پرے پورہ باغات برزلہ ہمامہ آپ کون پوچھے ڈاکٹر مدثر کیا تھا کیا وہ ملٹن تھا کسی سے بھی آپ راستے چلتے اسلام آباد میں دیکھیں ان کے ساتھ کولیگس تھے جو ان کے ساتھ ٹریننگ کر رہے تھے ان سے پوچھے وہ وہاں سے آگے تھے بیچارے کہیں کسی ہمسایہ کوئی بھی کہیں ملٹنسی کا کوئی شکل ہے تھا اس پہ آپ جائیے تھانوں میں کوئی رپورٹ ہے کہیں کچھ بھی نہیں اس کے ساتھ کچھ ٹچ ہی نہیں تھا سرکار سے آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں آخر میں اس کا پروب اچھی طریقے سے ہونا چاہیے اور ہمیں انصاف ملنا چاہیے جو ٹیگ ہے ہٹنا چاہیے ملٹنسی کا ٹیگ ہٹنا چاہیے باقی تو لاشوں کو ان کو آج یا کل تو وہ ان کو دینی ہے باقی وہ جو ٹیگ لگا ہے وہ ہٹنا چاہیے بس یم چھ امس ڈاکٹر مدثر صٲبن 2 معصوم بچے یہ گئی بچی تو یہ گو بچہ سوچو ان کا کیا حال ہوگا ان کو کون ریہیبلیٹیٹ کرے گا یہ کل جائیں گے سکول تو اس کو کہیں گے آپ کا باپ دہشت گرد تھا وہ ڈاکٹر تھا تو دہشت گرد کہاں سے ہو گیا یہ بچی ہے اس کا کیا حال ہوگا اس کی رافیہ مسز ہے اس کا کیا حال ہوگا میں پہلے ہی میں نے گزارش کی ہے آپ سے کہ یہ ٹیگ ہم نہیں چاہتے ہم یہ ہٹنا چاہیے جو حقیقت ہے آپ کسی سے بھی پوچھیں آپ یہاں علاقے میں گھر گھر جائیں اس کہیں کہ آپ مدثر دہشت گرد تھا ٹیررسٹ تھا اس کے پاس ٹیررسٹ اپنا کام کرتا تھا تو یہ معصوم بچوں کا خیال کیجیے آگے کیا ہوگا ان کے ساتھ اس کا والد ہے واحد کمال اس کا تھا کمپنسیشن اس کو ملنا چاہیے اس کو کولڈ بلڈڈ مرڈر تھا یہ اس کو مارا گیا یہ یاو ہنگت منگ آج زیادہ مز آو یہ ہنگت منگ نت امس ات کہیں یمن بچن ہند سوچو یمن بچن خیال کرو تھی کہ تھی ذمہ واری میڈیا والن مالس ماجہ ہند یمن بچن ہند یم گھن ریہیبلیٹیٹ گھن یمن گھس کمپنسیٹ کرن یہ ٹیگ گھس ختم گھن کہ یہ دہشت گرد ہی واز اے سٹیزن باعزت شہری تھا ہم سب لوگ ہمارا سب خاندان باعزت ہے ہمیں کبھی داغ نہیں لگا ہے کبھی بھی ہمارے خاندان میں کبھی ملٹنسی کا داغ نہیں لگایا جی we have got 6 doctors in our family تو کیا وہ سب دہشت گرد مطلب نزدیک پریوار میں 5-6 ڈاکٹر ہیں تو ہمارے نزدیک 5-6 ڈاکٹر یہ جھوٹ کا پلندہ ہے اب ہم مجسٹریٹ انکوائری چاہتے ہیں کہ تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے جوڈیشل پروب ہونا چاہیے تاکہ یہ ہاں ریٹائرڈ جج سے ہو کہ کیا یہ وہ جائے گھر گھر پوچھے ریٹائرڈ جج صاحب جائے کہیں بھی جائے وہ کہے کہ مدثر کون تھا کیا ملٹن اس کو فارن ایڈ آتا تھا کہاں اس کے پاس ان بچوں کے لیے پیسہ نہیں تھا باپ کے لیے پیسہ نہیں تو کہاں سے فارن ایڈ آتا ہے اس کا کون دیتا تھا اس کو کہاں تھا اس کے پاس کون سا روپیہ تھا گاڑی تھی تو گاڑی لانا گناہ نہیں ہے لیپ ٹاپ تھا تو لیپ ٹاپ گناہ نہیں ہے موبائل فون تھے 4-5 وہ تو ہمارے ہر ایک گھر میں ہوتے ہیں ٹی وی ہر کے گھر میں ہوتا ہے یہ جو الزام ہے اس سے بری ہونا چاہیے یہ آپ سے ریکویسٹ ہے میری